वेलकम बैक नाजरीन। हम बात कर रहे हैं इस वक्त जो सियासी मामला चल रहा है, मुलाकातें हो रही हैं लीडरशिप के दरमियान मुख्तलिफ सियासी जमातों की। आज भी MQM पाकिस्तान की दफ्तर साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब पहुँचे और अपनी टीम के हमरा मुस्लिम लीग नून के हवाले से जो है वो भी बातचीत हुई है। सीट एडजस्टमेंट की भी बातें की जा रही थी। इसी हवाले से हम लोग थोड़ी सी तफसीलात और मौक़िफ़ भी जान लेते हैं MQM का। इस वक्त हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन किया मोहम्मद हुसैन साहब ने, MQM के लीडर हैं, साबिक वज़ीर बल्दियात भी रहे हैं। बहुत शुक्रिया टाइम देने के मोहम्मद हुसैन साहब। मामला कहाँ तक पहुँचा, आवाम जानना चाहते हैं। सीट एडजस्टमेंट की बात हो रही थी, किस तरह ये चीज़ें अब जो है वो मुस्तकबिल में चीज़ें आगे चलेंगी? मुझे आपकी आवाज़ आ नहीं रही है। अच्छा मोहम्मद हुसैन साहब, मैं ये कह रहा हूँ कि किस तरह चीज़ें आगे चलेंगी। आज भी सीट एडजस्टमेंट के ऊपर कोई वाज़े मौक़िफ़ नहीं आया है। देखिए, पहले कई मुलाकातें हो चुकी हैं, दोनों तरफ से मुख्तलिफ किस्म की तजावीज़ के ऊपर से हासिल गुफ्तगू रही और उसी कंटिन्यूएशन में आज की भी ये लीडरशिप की मुलाकात थी। पहले आपको याद होगा कि मुस्लिम लीग नून और MQM पाकिस्तान की तरफ से बाकायदा एक कमेटी बनी थी। वो कमेटी मुख्तलिफ इशूज़ के ऊपर गुफ्तगू करती रही, मुशावरत करती रही, बार बार आपस में मिलते रहे, कभी कराची में, कभी इस्लामाबाद में, कभी लाहौर में। और आज बाकायदा शहबाज शरीफ साहब खुद जो सदर हैं मुस्लिम लीग नून के, वो आए और हमारे मरकज बहादराबाद में MQM के कन्वीनर, सीनियर कन्वीनर, डिप्टी कन्वीनर से मुलाकात की और इस मुलाकात में बाकायदा इलेक्शन में सीट एडजस्टमेंट के ऊपर काफ़ी सैर हासिल गुफ्तगू हुई और इसके बाद मजीद गुफ्तगू करने की ज़रूरत है ताकि किसी नतीजे पर पहुंचा जाए। ये नतीजे पे क्यों नहीं पहुंचा जा रहा? मोहम्मद हुसैन साहब ये जानना चाहते हैं, डेडलॉक अभी किस चीज़ पे, किस बुनियाद पर जो है वो बरकरार है? देखिए, सीट एडजस्टमेंट के ऊपर है कि जो सीटें वो चाह रहे हैं या हम चाह रहे हैं, उसके ऊपर कोई अभी तक अंडरस्टैंडिंग डेवलप नहीं हो पाई है। ठीक है ना, ये है। तो NA 242 पर क्या मामला बन सकता है मुस्तकबिल करीब में? क्योंकि मुस्तफ़ा कमाल साहब कहते हैं कि मैं तो हूँ लड़ूंगा। देखिए, NA 242 के अलावा हमने मलिए की 3 सीटें भी उनको ऑफर की हैं, साउथ की 1 सीट ऑफर की है, इसी तरीके से केमाड़ी की भी 1 सीट उनको ऑफर की है कि भाई इन सीटों को पर सीट एडजस्टमेंट हो सकती है। तो उन्होंने इसको बड़े गौर से सुना, देखा भी और उन्होंने कहा कि जो हमारे इलेक्शन के माहिरीन हैं उनके साथ हम इसके ऊपर मुशावरत करेंगे तो फिर इसके ऊपर फाइनल राउंड होगा। अच्छा, इस फाइनल राउंड की भी बात चल रही है। बिल्कुल सही कह रहे हैं कि चीज़ें जो हैं वो अभी मैनेज करनी है, मगर आप क्या समझते हैं कि कराची शहर के हवाले से आज भी वही बातें हुई मोहम्मद हुसैन साहब के, इस शहर की इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो तबाह हाल है, आज भी जो है पानी माफिया का राज है, आज भी ये बात की गई कि जी यहाँ पर ट्रांसपोर्ट का बेहतर निज़ाम मौजूद नहीं है। ये मसाइल तो इस शहर के लोग एक अरसे से सुनते आ रहे हैं और इस मसाइल का इदराक भी रखते हैं। इसका हल क्या है, कौन देगा हल? देखिए, बिल्कुल ये सारी बातें हुई हैं जो कराची के साथ माजी में नाइंसाफियां की गई हैं और कराची को जो इंफ्रास्ट्रक्चर को डेवलप करने के लिए जितना फंड चाहिए वो फंड कराची को कभी भी नहीं मिल पा रहा है। ये इसके ऊपर बात हुई जिस पर शहबाज शरीफ साहब ने खुद ये कहा कि जो हमने रेलगाड़ी चलाई है, मोनो रेल लाहौर में, वो पहले कराची में चलनी चाहिए थी, कराची का पहला हक था। और इसके साथ साथ फिर हमने कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो लोकल गवर्नमेंट एक्ट से मुतालिक है कि हम लोकल गवर्नमेंट के जो मामलात हैं, चाहे वह प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन हो या इलेक्शन कराने का मरहला हो, पूरा हम जो एक चैप्टर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान में बल्दियात के हवाले से शामिल कराना चाहते हैं, उस पर भी गुफ्तगू हुई, उस पर भी उन्होंने एग्री किया और बाकायदा उन्होंने ये भी कहा कि कराची के साथ माजी में बहुत ज्यादतियां हुई हैं। MQM के हम पिछले 17 महीने हमने साथ काम किया है, MQM के हम काफी करीब आए हैं, MQM के मसाइल को और कराची के मसाइल को समझने की हमें यानी काफी वक्त मिला है और आइंदा आगे हम साथ मिलकर चलेंगे तो कराची के साथ जो इंसाफी ना इंसाफियां हुई हैं उसका खात्मा करने की भी कोशिश करेंगे और MQM पाकिस्तान जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट लाना चाहती है उसके ऊपर भी दीगर सियासी पार्टियां जो पार्लियामेंट में होंगी
ان کی مشاورت کے ساتھ، ان کی یقین دہانیوں کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس بلدیات کے حوالے سے جو ہم امینڈمنٹ لانا چاہتے ہیں یہ پورے پاکستان کے لیے ہے. انہوں نے بھی اس کو ایکسیپٹ کیا تو کہا کہ اس کو بھی ہم جب پارلیمنٹ سے پاس کروا لیں گے تو پھر یہ جو ایمپاورڈ لوکل گورنمنٹ جو ہوگی وہ پھر پورے پاکستان میں نافذ العمل ہو. اب محمد حسین صاحب ایک سوال یہ اٹھ رہا ہے نا کہ دیکھیں اگر ہم پنجاب کی بات کرتے ہیں تو پنجاب کی صوبائی حکومت اور وفاقی حکومت، اور پھر اگر ہم بلدیات کے حوالے سے بھی بات کریں تو وہاں کام ہوتا دکھائی دیتا ہے. اب یہاں پر جو رفٹ دیکھا جاتا ہے اس رفٹ کی بھی بات کی جاتی ہے کہ اس کی ایک بہت بڑی وجہ ہے کیونکہ ایم کیو ایم اور سندھ کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی ان دونوں کی لڑائی کی وجہ سے بھی کراچی ڈسٹرب رہتا ہے. اور اس کی ایک بہت بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ مسلم لیگ نون صوبے کے اندر نہیں ہے. 18ویں ترمیم اختیارات صوبے کی جماعت کے پاس جاتا ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی اپنے پاس رکھتی ہے. اس کے بعد یہ اختیارات کی باتیں اور چیزیں چلتی رہتی ہیں، نتیجہ جو ہے شہریوں کے لیے صفر نکلتا ہے. تو کراچی کی جو ڈیولپمنٹ جو رکی ہوئی ہے، کراچی جو تباہ حال ہو رہا ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو نسل پرست اور متعصب دیہی حکومت ہے اس کی وجہ سے ہے. وہ کراچی سے ٹیکس تو جمع کرتی ہے 99%، اور کراچی کو جب دینے کا وقت آتا ہے تو وہ کراچی کو اون نہیں کرتی ہے. کراچی کو تباہ جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کر رہی ہے. تو پولیٹیکل ڈائیلاگ صوبائی حکومت کے ساتھ نہیں ہونا چاہیے ایم کیو ایم کا تاکہ شہر کے اندر بہتری آئے؟ بھائی پولیٹیکل ڈائیلاگ پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ہم نے 88 میں بھی کیے، اس کے بعد 2002 میں جب گورنمنٹ پیپلز پارٹی کی بنی ہم ان کے ساتھ گورنمنٹ میں گئے. ابھی آپ کو یاد ہوگا 30 مارچ 2022 کو پھر ہمارا ایگریمنٹ ہوا 28 نکات کا. پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ ہمیں دھوکے دیتی رہی ہے، ہمیشہ ہمارے ساتھ فراڈ کرتی رہی ہے، ہماری حمایت لے کر پرسکون طریقے سے حکومت کرتی رہی ہے. لیکن سندھ کے شہری علاقوں چاہے وہ کراچی ہو، حیدرآباد ہو، بیپوگات ہو، نوابشاہ، سکھر، یہاں کے ووٹرز کو وہ سزا دیتی رہی ہے اس بات کی کہ یہاں کے ووٹرز ان کو ووٹ نہیں دیتے ہیں. تو محمد حسین صاحب یہ ایک سوال یہ بھی تو ہے نا کہ فیڈرل کی جماعت کے ساتھ اگر آپ الحاق بھی کرتے ہیں اور اس کے ساتھ پھر آپ کراچی شہر کو کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں؟ میرے خیال سے ڈراپ جو ہے وہ لائن جو ہے ڈراپ ہو گئی ہے. ہم کوشش کر رہے تھے. دیکھیں ناظرین، کراچی شہر کے مسائل جو ہے نا وہ بہت سنگین ہیں. اب معاملہ یہاں پر یہ ہے کہ اس چیز کو بڑا سمجھنے کی ضرورت ہو رہی ہوتی ہے اور یہ ڈیبیٹ کا ٹاپک بھی رہتا ہے کہ صوبے میں پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ اپنی حکومت قائم کرتی ہے. اس کے بعد اگر کراچی کے اندر سیٹس لے کے صوبے کے ساتھ اتحاد نہیں ہوتا صوبائی حکومت کے ساتھ اور فیڈرل کے ساتھ چیزیں کی جاتی ہیں مسلم لیگ نون کے ساتھ جو بھی جماعت آتی ہے، تو پھر 18ویں ترمیم کی وجہ سے اختیارات چونکہ صوبائی حکومت کے پاس ہیں، تمام چیزیں ان کے پاس کرنی ہیں، تو وہ کیسے معاملات جو ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے؟ یہ ہر دفعہ ایک سوال جو ہے وہ ناظرین رہتا ہے شہریوں کے حوالے سے. اور اب جی سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی ہے، اس کے اندر بھی ابھی فائنل جو ڈیڈ لاک ہے وہ نہیں نکلا ہے، نہیں ابھی بھی ڈیڈ لاک برقرار ہے. اور معاملات یہ ہیں کہ اب تک جس طرح ہم بات کر رہے تھے، محمد حسین صاحب تھے وہ بتا رہے تھے کہ جی آپ مسلم لیگ نون کے ساتھ بہت ساری باتیں ابھی بھی ہونا باقی ہیں، ساتھ ساتھ ملیر اور دیگر علاقوں کی بات کر رہے تھے کہ وہاں پر تو ہم دینا چاہتے ہیں، دے سکتے ہیں، مگر NA 242 جہاں سے مصطفیٰ کمال صاحب خود الیکشن کنٹیسٹ کریں گے وہاں پر بھی شہباز شریف صاحب بھی کنٹیسٹ کریں گے. ابھی تک معاملہ اس کے حوالے سے وہیں برقرار ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس علاقے کے اندر جو ہے ایم کیو ایم یہ کلیپ کرتی ہے کہ ہماری جو ہے وہ اکثریت ہے وہاں پر ووٹرز کی، اور مسلم لیگ نون بھی جو ہے وہ یہی کلیم کرتی ہے. اچھا محمد حسین صاحب، میں یہ چاہ رہا تھا کہ اگر ہم فیڈرل سے کس طرح فائدہ پہنچا سکتے ہیں 18ویں ترمیم ہونے کے باوجود؟ یار دیکھو، 18ویں ترمیم جو تھی وہ تھا فریب. وہ وفاقی حکومت سے انہوں نے اختیار لے لیے باوجود اس کے کہ انہوں نے یہ وعدہ کیا تھا کہ 18ویں ترمیم کے ذریعے جو وفاق کے تمام ادارے ڈیوالو ہوں گے، وہ ڈیولیوشن نیچے بلدیات تک جائے گی. انہوں نے نہیں کیا. اب کیا نام ہے، یہ 18ویں ترمیم پر انہوں نے تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ فراڈ کیا پاکستان پیپلز پارٹی نے. بالکل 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 بالکل. محمد حسین صاحب آپ میری آواز سن پا رہے ہیں؟ آپ بولیں، پوری کلیئر آواز آ رہی ہے آپ کی. میں یہ کہہ رہا ہوں اسی لیے
हम कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट चाह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन में बल्दियात का पूरा एक चैप्टर हम इंट्रोड्यूस कराना चाहते हैं, जिसमें ये हो कि बल्दियात को तमाम किस्म की पॉलिटिकल, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल इख्तियारात हों, और प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन भी कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज हो। हर डिस्ट्रिक्ट को कितने कितने पैसे जाएंगे, वो सारे बाकायदा जो फार्मूला है, जिस तरीके से नेशनल फाइनेंस कमीशन का है, इसी तरह प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन का फार्मूला भी कॉन्स्टिट्यूशन में दर्ज हो, और इलेक्शन कराने का पीरियड भी उसमें दर्ज हो। हमने ये अमेंडमेंट बनाई है कि जी विद इन 90 डेज बल्दियाती इलेक्शन, यानी एक बल्दियात का टेन्योर खत्म हो, अगला टेन्योर भी 90 डेज के अंदर हो, और जब तक बल्दियाती इलेक्शन ना हो उस वक्त तक फिर मुल्क में जनरल इलेक्शन भी ना हो। ये नहीं हो कि जी लोकल गवर्नमेंट एक्ट के इख्तियारात को सूबाई हुकूमतें एंजॉय करती रहे, दिल चाहे 2.5 साल इलेक्शन नहीं कराओ, दिल चाहे 5 साल इलेक्शन नहीं कराओ, दिल चाहे 4 साल इलेक्शन नहीं कराओ, लोग पानी को तरसते रहे, सेवरेज के निजाम को तरसते रहे, ट्रांसपोर्ट तबाह हाल हो, इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह बर्बाद हो जाए, लोग दर दर भटकते रहे। इसलिए हम आइन यानी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बल्दियात का पूरा एक सिस्टम उसके अंदर डालना चाहते हैं, ताकि तमाम सूबों की हुकूमतें उस कॉन्स्टिट्यूशन पर अमल करते हुए वक्त पर इलेक्शन भी कराएं, और जो फाइनेंशियल, एडमिनिस्ट्रेटिव और जो पॉलिटिकल इख्तियारात हो, वो तमाम बल्दियात को, पूरे पाकिस्तान की तमाम बल्दियात को हासिल हो। मगर मोहम्मद हुसैन साहब, अल्टीमेटली जो आप फाइनेंशियल मामलात की बात कर रहे हैं वो सूबाई हुकूमत के जरिए ही आपको मिल सकेंगे ना, या डायरेक्ट वफाक से लेंगे? देखो, जब कॉन्स्टिट्यूशन में कोई चीज आ जाती है तो फिर हर हुकूमत को अमल कराना जरूरी है। अभी सूबों के इख्तियार में है, तो सूबों ने बल्दियाती निजाम को तबाह बर्बाद किया हुआ है, हर चीज अपने इख्तियार में रखी हुई है, अपने हाथों में रखी हुई है, जिसकी वजह से तमाम जितने भी मेयर हैं, जितने भी चेयरमैन हैं, एक एक पैसे के लिए परेशान है। ट्रांसफर पोस्टिंग करके सिंध हुकूमत अपने लोगों को पोस्ट कर देती है, और उनके जरिए जो मेयर हैं, चेयरमैन हैं, उनको कंट्रोल करती है, उन्हें ब्लैकमेल करती है और करप्शन करवाती है। इसलिए हम चाहते हैं जब कॉन्स्टिट्यूशन में ये सारे अख्तियार दर्ज होंगे तो फिर कोई माई का लाल, कोई सूबाई हुकूमत कॉन्स्टिट्यूशन की खिलाफ वर्जी करते हुए इन बल्दियाती इदारों के हुकूक को गजब नहीं कर सकती। अच्छा, एक तबके का ये भी ख्याल है कि जो एमक्यूएम पाकिस्तान है वो अक्सर इसके ऊपर आप लोगों के ऊपर इल्ज़ाम भी लग रहा होता है, तनकीद भी हो रही होती है कि जी वजारतों के लिए जो है ना वो चीज़ें की जा रही होती हैं, और बातों की अब तक ये सारी बातें की जा रही होती है। बल्दियाती इलेक्शन के हवाले से जो है ये बात की जा रही होती है, मगर तनकीद ये बनाते हैं शहरी और दीगर के एमक्यूएम वजारतों के हवाले से जो है वो आवाज़ नहीं आ रही, आपकी आवाज़ नहीं आ रही। हम दोबारा कोशिश करेंगे। अच्छा मोहम्मद हुसैन साहब, हम ये जानना चाह रहे हैं कि फिर वजारतों की हद तक तो मामला महदूद नहीं रहेगा, जिस तरह तनकीद की जाती है कि जी वजारत मिल गई उसके बाद ये तमाम डिबेट जो हैं वो वापस रह जाती हैं और सिर्फ प्रेस कॉन्फ्रेंस की हद तक रह जाएंगी चीज़ें? भाई देखें, हमारी डिमांड होगी कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की। हमारे अवाम के तमाम मसाइल का जो हल है वो है बल्दियाती इदारों की खुद मुख्तारी। बिल्कुल इख्तियार बल्दियाती इदारे होंगे, हमें कोई मिनिस्ट्रियों की जरूरत नहीं है, इसलिए कि वो बल्दियाती इदारे जिस तरह दुनिया के तमाम तरक्की याफ्ता मुमालिक के शहरों में राइज हैं, इसी तरीके से जब ये सारा सिस्टम होगा हमें कोई मिनिस्ट्रियों की जरूरत नहीं है। तो शहबाज शरीफ साहब ने अभी यकीन दहानियाँ किस किस चीज़ों के ऊपर करवा दी हैं, कहाँ तक बात पहुँच चुकी है मोहम्मद हुसैन साहब, कि शहबाज शरीफ साहब ने अब तक क्या क्या बातों की यकीन दहानी करवा दी और आप समझते हैं कि ये होगा? लाइन फिर से ड्रॉप हो गई है। नाज़रीन, हम बात कर रहे थे आज की अहम मुलाकातों के हवाले से, और आज भी कुछ सवाल थे मगर टेक्निकल इशू मेरे ख्याल से सिग्नल इशू है जिसकी वजह से राब्ता मुनक़ता हुआ है। मोहम्मद हुसैन एमक्यूएम के साबिक सूबाई वज़ीर भी हैं और इम्पोर्टेंट तंजीमी उस ओहदों पर भी फाइज रहे हैं। अभी हम इनसे यही चाह रहे थे जानना कि इस वक्त तक क्या मामला है। आज एक अहम मुलाकात हुई है एमक्यूएम बहादराबाद के मरकज़ के अंदर, और साथ साथ जिस तरह ये बता रहे थे कि क्या मामला है
کہ اب تک سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے حوالے سے جو پختہ چیز ہے وہ سامنے نہیں آ سکی ہے۔ تاہم اس کے حوالے سے آج ڈیولپمنٹ جو ہے وہ پولیٹیکل جہاں یہاں ملاقات ہو رہی تھی تو وہیں سابق صدر آصف علی زرداری جو ہیں انہوں نے بھی ایم کیو ایم کے بڑے سینئر جو رہنما ہیں رضا ہارون اور انیس ایڈوکیٹ ان سے بھی ملاقاتیں کی اور ان کو شمولیت جو ہے انہوں نے اختیار کی۔ ڈاکٹر عاصم سابق صوبائی وزیر جو ہیں وفاقی وزیر وہ بھی اس وقت موجود تھے۔ اب معاملہ یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ مسائل ہیں، ایک طرف تو یہ تنقید بھی کی جا رہی ہے پاکستان پیپلز پارٹی کو لے کے، مگر وہیں پرانے سینئر جو ایم کیو ایم کی لیڈرشپ تھی یا ایم کیو ایم کی تنظیمی لوگ تھے وہ بھی کہیں نہ کہیں پاکستان پیپلز پارٹی میں جاتے دکھائی دے رہے ہیں۔ صوبے کے اندر صوبائی حکومت ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی بنانے میں کامیاب ہو جاتی ہے۔ اب جب یہ سلسلہ ہے تو شہر کے اندر ایم کیو ایم چونکہ ابھی بھی جس طرح باتیں چل رہی ہیں پولیٹیکل ڈائلاگ کی، ہم نے سوال کیا کہ کیا وجوہات ہیں کہ پولیٹیکل ڈائلاگ صوبے کے ساتھ اگر ہو تو زیادہ بہتر نہیں ہے کہ شہر کے مسائل کیونکہ صوبائی حکومت کے ارد گرد گھومیں گے، فنڈز جو منتقلی ہے وہ بھی صوبائی حکومت کے ساتھ جو ہے وہ مینج ہوگی، اور جب آپ صوبائی حکومت کے ساتھ ڈائلاگ کرتے ہیں چیزیں منواتے ہیں تو زیادہ بہتری آئے گی۔ تو محمد حسین صاحب ہمیں ساتھ جو ہیں وہ بتا رہے تھے کہ اس طرح نہیں ہوا اور بڑا ہی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا تھا۔ تاہم مسلم لیگ نون کے ساتھ جو ہیں وہ بڑے قریب جو ہیں وہ دکھائی دے رہے ہیں۔ اب دیکھتے یہ ہیں کہ مستقبل قریب میں ایم کیو ایم پاکستان کے حوالے سے جو ہے وہ کیا چیزیں آتی ہیں، الیکشن میں کیا جو صورتحال ہے وہ بنتی ہے۔ ہم نے کوشش کی کہ آج کی جو ڈیولپمنٹ ہے وہ آپ تک پہنچائے ناظرین، کیونکہ پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے۔ بریک کا وقت ہوا ہے، بریک پہ جا رہے ہیں، پھر حاضر ہوتے ہیں۔